दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। इमरान नाहिद से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म ने खैबर पख्तूनख्वा के अवाम की फलाह बहबूद के लिए हर मुमकिन ताउन और वसाइल की फराहमी का यकीन दिलाया है। पाकिस्तान और चीन ने अहम इलाकाई और आलमी मामलात पर रवाबित मज़ीद बढ़ाने पर इत्तफ़ाक़ किया है। सेनेट और कौमी असम्बली में मालियाती बिल 2024-25 पर बहस जारी है। बलूचिस्तान का आइंदा माली साल का बजट आज कोयटा में सूबाई असम्बली में पेश किया जा रहा है। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के दौरे के मौके पर श्रीनगर और दीगर इलाकों में मुकम्मल हड़ताल है। मौसीकी का आलमी दिन आज मनाया जा रहा है ताकि मौसीकी की आलमगीर ज़बान को फ़रोग़ दिया जा सके। ICC T20 आलमी कप के सुपर 8 मरहले में आज इंग्लैंड और जनूबी अफ्रीका सेंट लूसिया में मद्दे मुकाबिल होंगे। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि वफाकी हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा के अवाम की फलाह बहबूद के लिए हर मुमकिन मदद और वसाइल फराहम करेगी। उन्होंने इन ख्यालात का इज़हार खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर फैसल करीम कुंडी से बातचीत करते हुए किया, जिन्होंने आज इस्लामाबाद में उनसे मुलाकात की। मुलाकात में सूबा खैबर पख्तूनख्वा की तरक्की से मुतालिक उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। पाकिस्तान और चीन ने आला सतह पर रवाबित की रफ्तार बरकरार रखने और अहम इलाकाई और आलमी मामलात पर राब्ते मज़ीद बढ़ाने पर इत्तफ़ाक़ किया है। ये इत्तफ़ाक़ी राय आज इस्लामाबाद में नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा मोहम्मद इसाक डार और चीन की कम्युनिस्ट पार्टी की मरकज़ी कमेटी के शोबाए आलमी उमूर के वज़ीर लिू जियानशाओ के दरमियान होने वाली मुलाकात में हुआ। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा ने पाकिस्तान की समाजी और इक़्तिसादी तरक्की और खुशहाली में CPEC के मुस्बत किरदार को सराहा। उन्होंने कहा कि चीनी सदर के एक ख़ित्ता एक शहरा मंसूबे के तहत CPEC ने तवानाई की सलामती को यकीनी बनाया है। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा ने दोनों ममालिक में CPEC पर मुतफ़िक़ा सियासी इत्तफ़ाक़ी राय को सराहते हुए दूसरे मरहले में मंसूबे की कामयाबियों को मुस्तहकम करने और आला मयार की तरक्की के लिए पाकिस्तान के ठोस अज़्म का इयादा किया। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए चीनी वज़ीर ने कहा कि एक आहनी भाई और आज़मूदा दोस्त की हैसियत से चीन अपनी ख़ारजा पॉलिसी में पाकिस्तान को नुमाया मकाम देता है और इसके साथ बाहमी ताउन पर मबनी तस्वीराती शाकरदारी को मज़ीद मज़बूत बनाने का ख्वाहिशमंद है। CPEC की रफ्तार पर इत्मीनान का इज़हार करते हुए लियू ने कहा कि चीन CPEC के तमाम जारी और नए शुरू किए जाने वाले मंसूबों की बरवक्त तकमील के लिए मुकम्मल ताउन फराहम करेगा। सेनेट ने फाइनेंस बिल 2024-25 पर बहस जारी रखी। सेनेट इजलास के दौरान बहस में हिस्सा लेते हुए बिलाल अहमद ने तजवीज़ पेश की कि हुकूमत टैक्स नेट को तौसी देने और मुल्क के मकामी वसाइल से इस्तिफ़ादा करने पर तवज्जो मरकूज़ करे। अमीर वलीउद्दीन चिश्ती ने बजट में स्टेशनरी पर टैक्स लगाने की मुखालफत की। नदीम अहमद भुट्टो ने कहा कि सियासी क़यादत को मुल्क के दायमी मसाइल के हल के लिए मीसाक़े मईशत की तरफ जाना होगा। समीना मुमताज़ ज़हरी ने कहा कि ग्रेड 1 से 16 तक के मुलाजमीन को इजाफी टैक्सों से मुस्तस्ना करार दिया जाए। साजिद मीर ने खसारे में जाने वाले इदारों PIA और पाकिस्तान स्टील मिल समेत दीगर इदारों की निजकारी की हिमायत की। ज़ीशान खानज़ादा ने कहा कि मईशत को फ़रोग़ देने के लिए निजी शोबे और कारोबार को मुकम्मल सहूलियात देनी चाहिए। डॉक्टर अफनानुल्लाह खान ने कहा कि अगले माली साल के सरकारी तरक्याती प्रोग्राम में IT पार्क के क़याम और पानी के ज़खायर की मुनासिब तक़सीम के लिए अहम इक़दाम करने चाहिए। इसके बाद ऐवान का इजलास पीर की शाम 5 बजे तक मुलतवी कर दिया गया। कौमी असम्बली में साल 2024-25 के लिए बजट पर बहस जारी रही। बहस में हिस्सा लेते हुए डॉक्टर फारूक सत्तार ने रिवायती बजट से बाहर निकलने की ज़रूरत पर जोर दिया और तजवीज़ पेश की कि पायदार तरक्की के लिए अवाम दोस्त और कारोबार दोस्त बजट तैयार किया जाए। उन्होंने कहा कि तनख्वाहदार तबके पर बोझ डालने के बजाय जागीरदारों और बड़े ज़मींदारों की ज़र आमदन को टैक्स के दायरे में लाया जाए। कौमी असम्बली की रुकन आयशा नाज तनोली ने एतमाद का इजहार किया
کہ ملک وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر قیادت ترقی کرے گا۔ عمر فاروق نے تجویز پیش کی کہ کسانوں کو زیادہ سہولیات دی جائیں اور ان کی پیداوار کی مناسب قیمت دی جانی چاہیے۔ صنعت و پیداوار کے وفاقی وزیر رانا تنویر حسین نے کہا ہے کہ حکومت کسانوں کی بہتری کی خاطر کھاد کی صنعت کو تعاون کی فراہمی کے لیے پرعزم ہے۔ وہ آل پاکستان فرٹیلائزر ڈیلرز ایسوسی ایشن کے ایک وفد سے بات چیت کر رہے تھے، جس نے چیئرمین غلام احمد کی قیادت میں آج اسلام آباد میں ان سے ملاقات کی۔ وفد نے پرچون فروشوں کے تحفظات سے وزیر صنعت و پیداوار کو آگاہ کیا۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ بلوچستان کا اگلے مالی سال کا بجٹ آج کوئٹہ میں صوبائی اسمبلی میں پیش کیا جائے گا۔ وزیر خزانہ میر شعیب نوشیروانی سے پہر 4 بجے صوبائی اسمبلی میں بجٹ تجاویز اور دستاویزات پیش کریں گے۔ خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل ملک میں اقتصادی بحالی کے لیے کوششیں کر رہی ہے۔ SIFC کے تحت اٹھائے گئے اقدامات کی بدولت IT، توانائی، زراعت اور معدنیات کے شعبوں میں غیر ملکی سرمایہ کاری میں خاطر خواہ اضافہ ہوا ہے۔ اسی طرح SIFC کی وجہ سے سعودی عرب، بحرین، قطر، کویت، متحدہ عرب امارات اور چین کے ساتھ تجارتی روابط بھی استوار ہوئے ہیں۔ SIFC میں حکومت کی خصوصی دلچسپی کی وجہ سے غیر ملکی سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال ہوا ہے، جس سے ملک میں ترقی کی نئی راہیں ہموار ہوئی ہیں۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں وزیر اعظم نریندر مودی کے دورے کے موقع پر سری نگر اور دوسرے علاقوں میں مکمل ہڑتال ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق ہڑتال کی کال کل جماعتی حریت کانفرنس نے دی تھی۔ بھارتی وزیر اعظم گزشتہ شام سری نگر پہنچے اور آج انہوں نے ڈل جھیل کے کنارے کشمیر انٹرنیشنل کنونشن سینٹر میں یوگا کی ایک تقریب میں شرکت کی۔ ہڑتال کی کال پر کشمیریوں نے آج مودی کے دورے اور اس کے کشمیر مخالف ایجنڈے کو مسترد کرتے ہوئے اپنی دکانیں بند رکھیں۔ اس موقع پر سری نگر ایک ویرانے کا منظر پیش کرتا رہا، جبکہ بھارتی فوجی اہلکاروں نے خطے میں بھارت مخالف احتجاج روکنے کے لیے گزشتہ ایک ہفتے سے زائد عرصے سے مختلف کارروائیوں کے دوران کم سے کم 300 نوجوانوں کو گرفتار کیا ہے۔ خان یونس میں اسرائیل کے بلا روک ٹوک حملوں میں آج 3 فلسطینی شہید ہو گئے ہیں۔ غزہ شہر کے شمال میں طوفا اور شجاعیہ کے نواح میں 2 گھروں پر اسرائیلی حملے میں 2 افراد زخمی بھی ہوئے۔ موسیقی کا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے، جس کا مقصد موسیقی کی عالمگیر زبان کو فروغ دینا ہے۔ اس حوالے سے آج دوپہر 4:05 پر ریڈیو پاکستان اپنے قومی نشریاتی رابطے پر ایک دستاویزی پروگرام نشر کرے گا۔ اور اب کرکٹ۔ ICC T20 عالمی کپ کے سپر 8 مرحلے میں جنوبی افریقہ اور انگلینڈ آج سینٹ لوشیا میں مد مقابل ہوں گے۔ میچ پاکستان کے معیاری وقت کے مطابق شام 7:30 بجے شروع ہوگا۔ اس سے پہلے آج نارتھ ساؤنڈ میں آسٹریلیا نے ڈکورتھ لوئس نظام کے تحت بنگلہ دیش کو 28 رن سے ہرا دیا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران پنجاب، خیبر پختونخوا، شمال مشرقی بلوچستان، جنوبی سندھ، اسلام آباد، کشمیر اور گلگت بلتستان میں تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 35 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 34، کراچی 38، پشاور 36، کوئٹہ 29، گلگت اور مری 25، مظفر آباد 31، سری نگر 23، جموں 34 اور لیہ 15 ڈگری سینٹی گریڈ۔ آخر میں اہم خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے خیبر پختونخوا کے عوام کی فلاح بہبود کے لیے ہر ممکن تعاون اور وسائل کی فراہمی کا یقین دلایا ہے۔ پاکستان اور چین نے اہم علاقائی اور عالمی معاملات پر روابط مزید بڑھانے پر اتفاق کیا ہے۔ سینٹ اور قومی اسمبلی میں مالیاتی بل 2024-25 پر بحث جاری ہے۔ بلوچستان کا آئندہ مالی سال کا بجٹ آج کوئٹہ میں صوبائی اسمبلی میں پیش کیا جا رہا ہے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے دورے کے موقع پر سری نگر اور دیگر علاقوں میں مکمل ہڑتال ہے۔
موسیقی کا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے تاکہ موسیقی کی عالمگیر زبان کو فروغ دیا جا سکے۔ ICC T20 عالمی کپ کے سپر 8 مرحلے میں آج انگلینڈ اور جنوبی افریقہ سینٹ لوشیا میں مد مقابل ہوں گے۔ اس کے ساتھ ہی خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔